अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताते चलें कि करप्शन की शिकायत पर FIA फैसलाबाद टीम का छापा। FIA ने रिश्वतखोर मेपको एहलकार को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। लाइनमैन अली अहमद ने शहरी से मीटर दोबारा लगाने के लिए रिश्वत ली। मुलजिम ने रिश्वत के 30,000 रुपए रिश्वत की रकम भी बरामद कर ली गई है। चिन्हौट वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन ड्रग फ्री पंजाब की पुलिस का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। SHO थाना सिटी सब इंस्पेक्टर कलीमुल्लाह की टीम के हमरा बाईपास चौक फैसलाबाद रोड पर कार्रवाई। तफसीलात के मुताबिक थाना सिटी पुलिस ने मखबरी पर कार्रवाई करते हुए फैसलाबाद रोड पर कार से 100 किलो से जायद आला क्वालिटी की चर्स बरामद कर ली। मुलजिमान कार के खुफिया खानों में चर्स रख कर लेकर जा रहे थे। फैसलाबाद रोड पर पुलिस ने मंशियात फरोश मुलजिमान को पकड़ लिया। मुलजिमान ने 2 खवातीन भी शामिल थी जो अरसा दराज से मंशियात फरोशी के धंधे में मुलव्वस हैं। गिरफ्तार 2 मुलजिमान समेत 2 खवातीन को गिरफ्तार करके मुलजिमान के खिलाफ थाना सिटी में मंशियात फरोशी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मंशियात फरोश पंजाब भर के इस्लाम में मंशियात फरोश का काम करते थे। हाफिजाबाद के इलाके किसोगी रोड पर अफसोसनाक वाकया पेश आया, जहां एक शख्स ने मुबैना तौर पर खुदकशी की कोशिश की। अपने जिस्म पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा ली। वाकये के बाद इलाके में खौफ व हिरासा फैल गया। तफसीलात के मुताबिक हाफिजाबाद के इलाके कसोगी रोड के मोहल्ला बहावलपुर डिपो वाली गली के करीब 40 साल मोहम्मद आरिफ वल्द गुलाम सरवर ने मुबैना तौर पर खुद पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। रेस्क्यू 112 को इतला मिलते ही इमदादी टीम मौका पर पहुंच गई और झुलसे हुए शख्स को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद ट्रॉमा सेंटर हाफिजाबाद मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू जराये के मुताबिक मुतासरा शख्स 65% जिस्मानी तौर पर झुलस चुका है। डॉक्टर्स के मुताबिक मरीज की हालत तशवीशनाक है। पुलिस ने वाकये पर पहुंचकर वाकये की तफ्तीश शुरू कर दी। खुदसोजी की वजूहात ताहाल सामने न आ सकी, ताहम इब्तिदाई इतला के मुताबिक घरेलू नचाकी इस वाकये का सबब हो सकती है। रहीम यारहान में सानेहात से बचाव के कौमी दिन पर रेस्क्यू 112 की जानिब से आगाही रैली और सेमिनार का इनेकाद किया गया। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर आदिल रहमान ने कहा कि अवामी शऊर बेदार करना रेस्क्यू 112 की तरजीह है। मजीद तफसीलात जानते हैं रहीम यारहान से मियां इरशाद अहमद की इस रिपोर्ट में। रहीम यारखान में रेस्क्यू 112 के ज़ेर एहतमाम सानियात से बचाव के कौमी दिन पर आगाही रैली निकाली गई। रैली की क़यादत डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर आदिल रहमान ने की, जो सिटी पुल से शुरू होकर दुआ चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। शुरा ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे जिन पर एहतियाती तदाबीर के पैगामात दर्ज थे। सानेहात बताकर नहीं आते। जैसे अभी भी रिसेंटली फ्लड आया है, आपने देखा है कि उसमें भी काफ़ी नुकसान हुआ है। तो हमें इसके लिए एक तो डरना नहीं है बल्कि इसके लिए तैयारी करनी। रैली में रेड्स पाकिस्तान, सिविल डिफेंस, तलबा और समाजी कारकुनान ने शिरकत की, जिन्होंने रेस्क्यू अमले के साथ इजहार यकजहती किया। और ये दिन हमें याद दिलाता है कि अगर कोई सानहात हो जाए तो हमने उसको कैसे डील करना है, और वो इसी वाले से आज ये हम दिन मना रहे हैं। रैली के दौरान अवाम को सानियात से बचाव के पैगामात से आगाह किया गया, जबकि शहरियों ने रेस्क्यू 112 की कोशिशों को सराहा। रेस्क्यू 1122 ये हमेशा आगे होता है, जो भी डिज़ास्टर आ जाए, और हमारे साथ जो दूसरे अदारे हैं जो डिज़ास्टर पे काम कर रहे हैं वो भी हमेशा साथ होते हैं और अच्छा किरदार अदा करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दें। रैली के इख्तिताम पर कुदरती सानियात में जाम बहक अफराद के इसाले सवाब के लिए ख़ुसूसी दुआ की गई। मियां इरशाद अहमद, एवन टीवी, रहीम यार खान। बहुत शुक्रिया इरशाद। तफसीलात से आगाह करने के लिए आगे बढ़े। ईस्ट जोन के थाना सहरावकोट पुलिस की बरवक्त कार्रवाई के दौरान डाकुओं से मुबैना मुकाबला, मुलजिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए। अयूबकोट की चौकी इंचार्ज सब इंस्पेक्टर लियाकत अली खोखर और इंसाफ हॉस्पिटल चौकी इंचार्ज ASI अब्दुल जब्बार आबड़ो ने शाद बाग अयूबकोट रोड के करीब इतला मिलने पर फौरी कार्रवाई की। दौरान कार्रवाई मुलजिमान शहरियों से लूट मार के बाद फरार हो रहे थे। पुलिस के रुकने के इशारे पर मुलजिमान ने फायरिंग शुरू कर दी, जिस पर पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की। दो तरफा फायरिंग के नतीजे में 2 मुलजिमान जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिए गए, जबकि इनके साथी फरार हो गए। गिरफ्तार मुलजिमान की शनाख्त आलिम खान वल्द गुलहान और समीर अल्लाह वल्द सईद मोहम्मद के नाम से हुई। पुलिस ने मुलजिमान के कब्जे से 2 पिस्तौल, बिमा एमुनेशन और छुपाए गए मोबाइल फोन बरामद कर लिए गए। जख्मी मुलजिमान को तबी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर लिया गया, जबकि मुलजिमान का साबका क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है। पुलिस की जानिब से मजीद तफ्तीश जारी और फरार साथी
ساتھیوں کی اطلاع جاری ہے۔ واقعے کے بعد موقع پر جمع ہونے والے شہریوں نے پولیس کی بروقت کارروائی پر خوشی کا اظہار کیا اور سندھ پولیس زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ نواب شاہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں کشیدگی ختم کرنے کے لیے نون لیگ کا اعلیٰ سطح وفد نواب شاہ زرداری ہاؤس نواب شاہ پہنچ گیا، جس میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، قومی اسمبلی کے اسپیکر ایاز صادق اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی قیادت میں آصف زرداری کے آبائی شہر نواب شاہ پہنچ کر زرداری ہاؤس میں صدر مملکت آصف علی زرداری سے ملاقات کی اور مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق لفظی گولہ باری دونوں اطراف سے بند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ مزید فیصلے بلاول زرداری کی طرف سے 18 اکتوبر پر بلائے جانے والے CAC میں ہوں گے، تب تک دونوں جماعتوں میں لفظی گولہ باری پر سیز فائر ہوں گے۔ نواب علی محمد کے علاقے غوث علی شاہ کے رہائشیوں صفائی نہ کرانے پر چیئرمین اور ضلعی کونسل کے ممبر کے خلاف احتجاجی مظاہرہ سخت نعرے بازی۔ اس سلسلے میں گاؤں غوث علی شاہ کے مکینوں نے امداد سولنگی، لال بخش کلہوڑو، گل حسن کلہوڑو اور دیگر نے احتجاج کرتے ہوئے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ چیئرمین حمیسو خان بڑا اور ڈسٹرکٹ کونسلر پنہال خان سولنگی کو کئی بار گھروں سے گندے پانی اور بارش کے پانی کی نکاسی اور گندے پانی کے مین واٹر کی صفائی کا کہا، لیکن ہمیشہ کی طرح کوئی بھی رسپانس نہیں ملا۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ اپنی مدد آپ سے نکاسی کے لیے نالیاں تعمیر کرائے اور اب کرین سے مین واٹر کی صفائی کرا رہے ہیں۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ UC چیئرمین اور ضلعی کونسلر کے خلاف کارروائی کی جائے۔ رپورٹر آزاد بروہی کی رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر سندھ سید ریاض حسین شاہ شیرازی کی گاڑی پر فائرنگ، گولی لگنے سے ریاض شاہ شیرازی کا ملازم راول ملاح موقع پر جاں بحق۔ گاڑی صوبائی وزیر سندھ ریاض شاہ شیرازی کا کزن اظہر شاہ شیرازی چلا رہا تھا، موجانہ طور پر فائرنگ سے محفوظ رہا۔ جاں بحق نوجوان راول ملاح کی لاش سول اسپتال مکلی منتقل کر دی گئی۔ قانونی کارروائی کے بعد لاش ورثہ کے حوالے کر دی گئی۔ یہ آخری اطلاعات تک FIR درج نہیں ہو سکا۔ اطلاع ملتے ہی صوبائی وزیر سندھ سید ریاض حسین شاہ شیرازی، سید شفقت حسین شاہ شیرازی، MNA ایاز شاہ شیرازی، SSP ٹھٹا فاروق بجرانی سمیت بڑی تعداد میں شیرازی برادری کی حمایتی لوگ پہنچ گئے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے SSP ٹھٹا فاروق بجرانی نے کہا کہ واقعی گاڑی اوورٹیک کرنے کی وجہ سے پیش آیا ہے، جو عہدیداروں کے گرفتاری کے لیے چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کا تعلق محسن برادری سے ہے۔ گمبڑ میں سینئر صحافی طفیل احمد رند کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے پریس کلب آگرہ کی جانب سے ریلی نکالی اور پریس کلب آگرہ کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے آگرہ پریس کلب صدر الہی بخش، سابق صدر سینئر صحافی جاوید، سینئر سیکرٹری حسین تبسم، سینئر صحافی منیر کھڑو، صحافی GM بڑوڑو، صحافی حفیظ ملا اور دیگر صحافیوں نے کہا ہے کہ صحافیوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے تاکہ حق سچ لکھنے والوں کو دبایا جا سکے، لیکن ہم ان ظالموں کے سامنے جھکنے والے نہیں ہیں، ہم ہمیشہ حق سچ کا ساتھ دیتے رہیں گے۔ صحافیوں نے حکومت سندھ سے مطالبہ کیا ہے کہ صحافیوں کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے اور ان کے لواحقین کو انصاف فراہم کیا جائے۔ اور ویڈیو میں نظر آنے والا کلین شیو شخص نہایت چالاکی سے ATM پر موجود افراد کا دھوکہ دے کر اس کا کارڈ ہتھیا لیتا ہے اور چند لمحوں میں اس کے اکاؤنٹ سے رقم نکلوا لیتا ہے۔ یہ فراڈی شخص دیپال پور حویلی، لکھاں، تاندلیاں والا سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں واردات کر چکا ہے۔ حیرت انگیز طور پر اب تک کسی ادارے نے اسے گرفتار نہیں کیا اور نہ ہی اس کی شناخت ممکن ہو سکی ہے۔ A1 TV کی علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV۔